हज़रत याकूब अल्लाह के नबी थे। उनके 12 बेटे थे, मगर सबसे ज्यादा मोहब्बत वो अपने छोटे बेटे हज़रत यूसुफ से करते थे। हज़रत यूसुफ निहायत खूबसूरत, नेक दिल और पाकीज़ा फितरत के मालिक थे। उनके चेहरे पर मासूमियत और नूर झलकता था। एक रात हज़रत यूसुफ ने एक अजीब ख्वाब देखा। उन्होंने देखा कि 11 सितारे, सूरज और चांद उन्हें सजदा कर रहे हैं। सुबह होते ही वो दौड़ते हुए अपने वालिद हज़रत याकूब के पास गए और ख्वाब सुनाया। हज़रत याकूब ये सुनकर चौंक गए, आंखों में आंसू आ गए और फरमाया, बेटा, ये ख्वाब किसी को ना बताना, तुम्हारा रब तुम्हें बुलंद मकाम अता करने वाला है। लेकिन यूसुफ के भाई दिल में हसद रखने लगे। वो देखते थे कि बाप यूसुफ से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, हालांकि वो सब बड़े थे। एक दिन भाइयों ने आपस में मशवरा किया, हम ताकतवर हैं, मेहनत करते हैं, मगर अब्बा यूसुफ को हम पर तरजीह देते हैं। ये नाइंसाफी है। किसी ने कहा, यूसुफ को कत्ल कर दो। किसी ने कहा, नहीं, कत्ल न करो, इसे कहीं दूर फेंक आओ। आखिरकार ये तय पाया कि यूसुफ को किसी वीरान कुनवे में डाल दिया जाए। अगले दिन वो हज़रत याकूब के पास आए और बड़ी मासूमियत से बोले, अब्बा जान, यूसुफ को हमारे साथ भेज दें, हम इसे खिलाएंगे, दौड़ाएंगे और उसकी हिफाजत भी करेंगे। हज़रत याकूब का दिल घबरा गया। उन्होंने फरमाया, मुझे डर है कि तुम गाफिल हो जाओ और कहीं कोई भेड़िया इसे खा ना जाए। लेकिन भाइयों ने बहुत इसरार किया, वादे किए, कस्में खाएं। आखिरकार हज़रत याकूब ने दिल पर पत्थर रखकर इजाज़त दे दी। जब वो सब जंगल पहुंचे तो भाइयों के दिलों की नफरत जाहिर हो गई। उन्होंने यूसुफ को पकड़ा, इसके कपड़े उतारे और एक गहरे कुनवे में फेंक दिया। यूसुफ अंधेरे कुनवे में तन्हा रह गए। ऊपर आसमान था, नीचे पानी और दिल में सिर्फ अल्लाह पर भरोसा। उधर भाइयों ने एक बिक्री ज़बह की। इसका खून हज़रत यूसुफ की कमीज पर लगाया और रोते हुए वापस अपने वालिद के पास आए। कहने लगे, अब्बा जान, हम दौड़ में लग गए थे और यूसुफ को अपने सामान के पास छोड़ दिया था। तब एक भेड़िया आया और इसे खा गया। उन्होंने खून आलूद कमीज आगे बढ़ा दी। हज़रत याकूब ने कमीज देखी। कमीज सलामत थी, कहीं से भी फटी नहीं थी। वो समझ गए। आंखों में आंसू आ गए और फरमाया, नहीं, ये तुम्हारे नफस ने ये बात घड़ ली है। अब मेरे लिए सबन जमील ही बेहतर है। और उधर कुनवे की तारीकी में हज़रत यूसुफ तन्हा बैठे थे। दिल में खौफ नहीं बल्कि अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा था। वो खामोशी से दुआ कर रहे थे, ए मेरे रब, तो ही मेरा सहारा है, तो ही मुझे इस आजमाइश से निकालने वाला है। कुछ ही देर गुजरी थी कि बाहर से आवाजें आने लगीं। ऊंटों की घंटियां, कदमों की आहट और लोगों की बातें। ये एक तिजारती काफिला था जो मिस्र की तरफ जा रहा था। काफिले वालों ने जब पानी की जरूरत महसूस की तो उन्होंने कुनवे के पास पड़ाव डाला। एक शख्स ने डोल नीचे फेंका। जैसे ही डोल नीचे पहुंचा, हज़रत यूसुफ ने इसे मजबूती से थाम लिया। ऊपर से आवाज आई, अरे, खुशखबरी है, ये तो एक लड़का है। जब डोल बाहर आया तो सब हैरान रह गए। ऐसा खूबसूरत नूरानी चेहरा, आंखों में मासूमियत और चेहरे पर वकार। काफिले वाले समझ गए कि ये कोई आम बच्चा नहीं। लेकिन दुनिया की लालच आंखों पर पर्दा डाल चुकी थी। उन्होंने हज़रत यूसुफ को छुपा लिया और फैसला किया कि मिस्र जाकर बेच देंगे। इसी दौरान यूसुफ के भाई भी वहां आन पहुंचे। जब उन्होंने देखा कि यूसुफ जिंदा है और काफिला इसे ले जा रहा है, तो घबरा गए कि कहीं सच वाजे ना हो जाए। वो काफिले वालों के पास गए और कहने लगे, ये हमारा गुलाम है, भाग आया था। अगर तुम चाहो तो हम इसे तुम्हें बेच देते हैं। काफिले वालों ने ज्यादा सवाल ना किए। चंद मामूली दिरहम, चंद सकुई दिए गए और इस अजीम नबी को बहुत ही सस्ती कीमत पर बेच दिया गया। कुरान में आता है, और उन्होंने यूसुफ को थोड़ी सी कीमत पर बेच डाला, चंद दिरहम गिनती के, और वो इससे बेरग़बत थे। यूं एक नबी, एक पाकीज़ा इंसान, दुनिया की नज़रों में एक गुलाम बन गया। लेकिन आसमानों में अल्लाह का फैसला कुछ और ही था। यही गुलाम एक दिन मिस्र का हाकिम बनने वाला था।
کنعان کی سرزمین پر وہ قافلہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا تھا۔ ریت کے ٹیلے، تیز دھوپ، اونٹوں کے گلے اور تجارتی مال سے لدے ہوئے سامان۔ یہ وہی قافلہ تھا جس نے ایک کنویں سے ایک خوبصورت معصوم اور خاموش بچے کو نکالا تھا۔ حضرت یوسف اس وقت کم عمر تھے۔ نہ تخت، نہ تاج، نہ نبوت کا اعلان، نہ اقتدار کی کوئی جھلک، صرف صبر، خاموشی اور اللہ پر کامل بھروسہ۔ قافلے والوں نے ابتدا میں انہیں ایک عام غلام سمجھا۔ کسی کو اندازہ نہ تھا کہ یہی بچہ کل مصر کا عزیز بنے گا اور بادشاہوں کو خوابوں کی تعبیر بتائے گا۔ حضرت یوسف کا حال دل، اونٹ کی پیٹھ پر بیٹھے کبھی پیدل چلتے ہوئے۔ حضرت یوسف کی آنکھیں اکثر آسمان کی طرف اٹھ جاتیں۔ انہیں اپنے والد حضرت یعقوب یاد آتے، بھائی بنیامین کا چہرہ یاد آتا، اور وہ خواب جس میں سورج، چاند اور 11 ستارے سجدہ کر رہے تھے۔ یہ خواب ان کے دل میں ایک خاموش یقین بن چکا تھا کہ یہ سب کچھ بے مقصد نہیں، میرا رب مجھے ضائع نہیں کرے گا۔ یہی یقین ان کا سہارا تھا۔ اس دور کا مصر دنیا کی سب سے عظیم تہذیبوں میں شمار ہوتا تھا۔ دریائے نیل اس کی شارک تھا، زرخیز زمین، وسیع منڈیاں، غلاموں کی خرید و فروخت عام، محل بازار، گودام۔ مصر تجارت، سیاست اور طاقت کا مرکز تھا۔ مصر کے لوگ ظاہری شان و شوکت کے دلدادہ، غلامی کے نظام کو معمول سمجھنے والے، خوبصورت غلاموں کو زیادہ قیمت پر خریدنے والے۔ یہی وجہ تھی کہ قافلے والوں نے فیصلہ کیا کہ اس بچے کو یہیں فروخت کیا جائے۔ قافلے کا مصر میں داخلہ۔ جب قافلہ مصر کے دروازوں کے قریب پہنچا، سوداگروں کی آوازیں، غلاموں کی قطاریں، خریداروں کی نظریں، سونے اور چاندی کے سکے۔ حضرت یوسف خاموشی سے یہ سب دیکھ رہے تھے۔ لوگوں کی نظریں ان کے چہرے پر ٹھہر جاتی تھیں۔ کوئی کہتا، یہ غلام تو غیر معمولی ہے۔ کوئی کہتا، ایسا حسن ہم نے پہلے نہیں دیکھا۔ لیکن کسی کو یہ خبر نہ تھی کہ یہ نبی کا بیٹا اور خود نبی ہے۔ مصر کی غلام منڈی ایک میدان پر قائم تھی۔ غلاموں کو قطار میں کھڑا کیا جاتا، ان کی عمر، صحت، طاقت دیکھی جاتی، پھر بولی لگتی۔ حضرت یوسف کو بھی ایک کونے میں کھڑا کر دیا گیا۔ ان کے کپڑے سادہ تھے، چہرے پر گرد تھی، لیکن نور چھپ نہیں سکا۔ بولی لگنے سے پہلے کا لمحہ قافلے والے آپس میں کہنے لگے، زیادہ دیر نہ لگاؤ، اس غلام کو سستا بیچ دو، کہیں کوئی سوال نہ اٹھا دے۔ قرآن اسی حقیقت کو بیان کرتا ہے۔ انہوں نے یوسف کو تھوڑی سی قیمت پر بیچ دیا۔ یہاں سے حضرت یوسف کی زندگی کا ایک نیا باب شروع ہونے والا تھا۔ بولی سے پہلے حضرت یوسف نے نہ شور مچایا، نہ کسی سے فریاد کی۔ ان کا دل مطمئن تھا، کیونکہ اللہ کا وعدہ کنویں میں بھی سچا تھا اور مصر میں بھی سچا رہنا تھا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ اسلامی کہانیوں اور سبق سے لطف اندوز ہوئے ہوں تو برا مہربانی ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے دیکھ سکیں اور علم و رہنمائی سے مستفید ہو سکیں۔